मिनशैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम क्या पढ़ने जा रहे हैं? आज हम चैलेंजेस टू पॉलिटिकल पार्टीज़ पढ़ने जा रहे हैं। आपको याद होगा जो हमने प्रीवियस लेक्चर्स पढ़े थे उसमें हमने नेशनल पार्टीज़, फिर हमने स्टेट पार्टीज़ को डिस्कस किया। अब हम चैलेंज पढ़ेंगे पॉलिटिकल पार्टीज़ को क्या क्या चैलेंजेस फेस करनी पड़ती है, क्या वो ऐसी हरकत वो करते हैं जिसकी वजह से उनको चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है। आपको पता है कि इंडिया जो कंट्री है यहाँ पे डेमोक्रेटिक सिस्टम है, हर एक पार्टी को इलेक्शन के थ्रू सरकार वो बना सकती है, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो विद इन द पार्टी उनको प्रॉब्लम्स है। से कि डेमोक्रेसी यहाँ पे अवेलेबल है, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी उनकी पार्टीज़ में जो उनको जिसकी वजह से उनको चैलेंजेस बनती हैं और उनको प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती है। जो पहला चैलेंज है पॉलिटिकल पार्टीज़ के लिए, दैट इज़ द फर्स्ट चैलेंज इज़ द लैक ऑफ इंटरनल डेमोक्रेसी विद इन पार्टी। तो डेमोक्रेसी की हम बात करते हैं, डेमोक्रेसी में का मतलब होगा कि हर एक बंदे को अपना हक दिया जाता है, लेकिन अगर हम पॉलिटिकल पार्टीज़ की बात करेंगे तो पॉलिटिकल पार्टीज़ में इसकी कमी है। कैसे कमी है? क्योंकि जब भी कोई डिसीजन लेना होगा, जब भी कोई पार्टी डिसीजन लेती है तो टॉप ब्रॉस लीडर्स होते, 2-3 लीडर्स होते हैं, तो वही डिसीजन लेते हैं। आम तो जो जितने भी उनके मेंबर्स हैं उनको पूछा नहीं जाता है। दे आर जस्ट the part of the party, but they have not role in decision making. They have no role in decision making. कोई भी decision लेना होगा तो उनसे कोई पूछा नहीं जाता है। ऑर्डिनरी मेंबर्स इसमें बिल्कुल भी हिस्सा नहीं लेते हैं, तो उनको इवन की सफिशेंट इंफॉर्मेशन भी नहीं दी जाती है कि पार्टी ये करने जा रही है या पार्टी को ये करना है। वो लोग बिल्कुल, आपने देखा होगा कि इलेक्शन रैलीज में अपने आप को पार्टी के लिए रखते हैं, वक्फ रखते हैं, कहीं पे जलसा हो, कहीं पे कुछ हो, दे आर ऑलवेज रेडी विद द वर्क ऑफ द जो भी डिसीजन होगा पार्टी का वो उसके साथ साथ। लेकिन जब डिसीजन कोई बड़ा काम करना होता है तो पार्टी वर्कर्स को पूछा नहीं जाता है। तो ये एक चैलेंज उनके लिए बनता है पॉलिटिकल पार्टीज को कि डेमोक्रेसी उसमें नहीं है। उनको डिसीजंस का कुछ पता भी नहीं चलता है, और इससे क्या होता है तो वो जो वर्कर्स होते हैं अब वो पार्टी की तरफ लॉयल्टी नहीं बढ़ाते, उनकी अब लॉयल्टी पार्टी की तरफ नहीं रहती है। क्यों नहीं रहती है? क्योंकि उनको पता है कि पार्टी जो भी डिसीजन लेती है उनको कुछ पता नहीं। अब वो किसी पॉलिटिकल लीडर के लिए वो लॉयल्टी बनाते हैं, क्योंकि किस लिए? क्योंकि उनको अपना फ़ायदा मिलना चाहिए, पर्सनल लॉयल्टी के लिए वो ज़्यादातर अब इसमें काम करेंगे पार्टी में, क्योंकि वो चाहते हैं कि उनको अपना कुछ फ़ायदा मिल जाए, उनको अपने काम निकल जाए, वो चाहते हैं कि उनको अपना फ़ायदा मिल जाए। अब जो पार्टी का डिसीजन था, पार्टी के लिए काम करना था, अब वो कम हो जाता है, तो लोग अपने काम में, जैसे मैं आपको एग्जांपल दूंगा, कहीं पे किसी इलाके का कोई लीडर है, वो रूलिंग पार्टी का या पार्लियामेंट में या असेंबली में वो एज इलेक्टेड मेंबर है, वहाँ पे उसकी जो वर्कर्स है पार्टी, वो किसी भी पार्टी का हो, लेकिन वो लोग जो उसके साथ होते हैं वो ज़्यादातर ध्यान पार्टी की तरफ नहीं देते, उस लीडर की तरफ ध्यान देते। वो क्या करता है, उसी को फॉलो करते हैं, उसी से अपना काम निकलवाते हैं, और उनको ये होता है अपनी तरफ से, अंदर से ये होता है कि कल को हमें कोई फ़ायदा ये देगा या पार्टी में बड़ा सा पोस्ट हमें दिलवा देगा। तो सेकंड जो चैलेंज है, दैट इज द सेकंड चैलेंज ऑफ डायनास्टिक सक्सेशन। डायनास्टिक सक्सेशन क्या मतलब? क्या? तो मोस्ट पॉलिटिकल पार्टीज, वो उनका वो प्रोसीजर नहीं होता है कि वो ट्रांसपेरेंट ली पार्टी का कोई लीडर उतारा गया, अब किसी और को उस पर तैनात किया जाए, लेकिन नहीं, वहाँ क्या होता है कि पॉलिटिकल पार्टीज जो है वो ज़्यादातर डायनास्टी रूल होता है वही चलाते हैं। अब बाप निकला तो बेटे को ले आते हैं, बेटा निकला तो पोते को ले आते हैं। तो ये दूसरा सिस्टम है। तो
تو جو ڈیموکریٹک سیٹ اپ میں نہیں ہونا چاہیے. ڈیموکریسی تو ہے وہ کنٹری میں، لیکن پارٹیز میں یہ نہیں ہے. اس میں بھی نان ڈیموکریٹک طریقے سے بیٹا باپ کی جگہ لیتا ہے. ایسے کوئی رشتہ دار وہ آگے جاتا ہے جن کا حق ہوتا ہے، جو گراس روٹ لیول پہ کام کرتے ورکرز، ان کے لیے کوئی بھی جگہ نہیں رہتی ہے. تو اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں یہاں پہ نام نہیں لوں گا، تو آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ فیملیز ہی یہاں پہ اگر ہم کشمیر کی بات کریں گے یا کچھ اور پر جو نیشنل لیول پہ، وہاں پہ صرف خاندانی راج چل رہا ہے. بیٹا، باپ، بہن، ماں، تو یہی پارٹیز میں ٹاپ راس لیول پہ کام کرتے ہیں. تو دوسرا یہ چیلنج ہے پولیٹیکل پارٹیز کے لیے، یہ چیلنج ہے. فرسٹ آپ نے دیکھا کہ لیک آف انٹرنل ڈیموکریسی ود ان دا پارٹی، ایک وہ چیز ہے. دوسرا یہ کہ اس میں بھی ڈیموکریسی نہیں ہے، یہ کیا ہے، ڈائناسٹک سکسیشن چل رہا ہے. اور دا تھرڈ چیلنج از اباؤٹ گروئنگ رول آف منی اینڈ مسل پاور ان پارٹیز. اسپیشلی وہ کب ہوتا ہے؟ اسپیشلی جورنگ الیکشنز. تو لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں، تو ان کو یہ چاہت ہوتی کہ ہم الیکشن جیتے بائی اینی مینس. تو اس کے لیے وہ کیا کرتے ہیں، ان کینڈیڈیٹس کو کبھی کبھی یہ ٹکٹ دیا جاتا ہے جو پیسہ خرچ کریں اور جن کے پاس مسل پاور ہو، وہ لوگوں کو دبانے کی کوشش کریں، ان کو ان کے ساتھ وہ زبردستی سے ووٹ لیں تاکہ پارٹی کا ممبر بن جائے. تو اس میں بھی ڈیموکریٹک سیٹ اپ نہیں، کوئی سلیکشن، کوئی طریقہ نہیں ہے کہ کون بندہ صحیح ہے، کیا اس کا ریکارڈ ٹھیک ہے، اس کے خلاف کوئی تو اس کے خلاف کوئی چیز تو ایسی نہیں ہے جس کی وجہ سے وہ سوسائٹی میں یا کسی اور جگہ پہ بدنام ہے. یہ نہیں دیکھا جاتا ہے، صرف دیکھا جاتا ہے اس کے پاس کتنا پیسہ ہے اور مسل پاور کیا ہے. تو زیادہ تر امیر لوگوں کو ہی اس میں پارٹیسپیٹ کرنے کا موقع ملتا ہے. اینڈ دا فورتھ چیلنج is very often parties do not seem to offer a meaningful choice to the voters. ووٹرس کو میننگ فل چوائس نہیں دی جاتی ہے. یہ میننگ فل چوائس کیا ہوتی ہے؟ اگر ہم بات کریں گے، پارٹیز مسٹ بی سگنیفیکنٹ ڈفرینٹ، الگ الگ چوائس ان کو، ایک الگ الگ چوائس ان کو ملنی چاہیے. تو یہ دیکھنے کو نہیں مل رہا ہے. فار ایگزامپل میں آپ کو ڈفرینس بٹوین لیبر پارٹی اینڈ دا کنزرویٹو پارٹی ان برٹین از ویری لٹل. اسی طرح اگر ہم بات کریں گے، جو الیکشن مینیفیسٹو جو ہوتا ہے وہ آلموسٹ سیم ہی ہوتا ہے ہر ایک پارٹیز کا. تو ووٹرز کے لیے کوئی الگ چوائس نہیں ملتی ہے تاکہ وہ یہ سوچ سکیں کہ ہمارے لیے کچھ یہ پارٹی الگ کرنے جا رہی ہے. تو یہ آپ نے دیکھا کہ چار چیلنج جو پولیٹیکل پارٹیز کو فیس کرنی پڑ رہی ہے، ان کو اپنی غلطیوں کی وجہ سے یہ ان کو چیلنجز فیس کرنے پڑ رہے ہیں. آئی ہوپ کہ آپ کو یہ کلیئر ہوا ہوگا. تو یہ کوشچن بھی آپ کو آ سکتا ہے، چیلنجز کیا کیا فیس کرنی پڑ رہی ہے پولیٹیکل پارٹیز کو. تو اس کی طرف اچھے سے دھیان دینا ہے اور یہ پوری طرح سے پریفر کرنا ہے. تو اب جو ہمارا نیکسٹ جو لیکچر ہوگا وہ دیکھیں گے ہم پولیٹیکل پارٹیز کو ریفارم کیسے کرتے ہیں، ہاؤ کین پارٹیز بھی ریفارم. وہ ہم نیکسٹ لیکچر میں ڈسکس کریں گے. تب تک کے لیے آپ مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.